जी तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहला लेक्चर इसी कंप्यूटिंग प्रोफेशन का हम देखते हैं कि कंप्यूटिंग प्रोफेशन होता क्या है। तो सबसे पहले फर्स्ट, व्हाट इज कंप्यूटिंग? कंप्यूटिंग refers to the use of computing system technology to solve problem, process data, provide solution in various domains। ठीक है, तो ये डेफिनेशन है कंप्यूटिंग होती क्या है। इसमें सॉफ्टवेयर है, पीपल है, डाटा है, हार्डवेयर होता है और नेटवर्क के थ्रू ये सारे कंपोनेंट्स आपस में कम्युनिकेट करते हैं। अगर हम कंपोनेंट्स की बात करें तो कंप्यूटिंग में हार्डवेयर होता है, सॉफ्टवेयर होता है और डाटा होता है। हार्डवेयर जो है वो फिजिकल डिवाइसेस हैं, लाइक कंप्यूटर है, सर्वर है, नेटवर्क इक्विपमेंट है। सॉफ्टवेयर जो है वो प्रोग्राम या एप्लीकेशन है जो इंस्ट्रक्शंस रन करते हैं टू कम्युनिकेट विद द हार्डवेयर, जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम है, वेब ब्राउजर है, ईआरपी सिस्टम्स हैं, एलएमएस है और काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर जो है इस कैटेगरी में आते हैं। और तीसरी चीज़ है डाटा, कि इंफॉर्मेशन प्रोसेस और स्टोर बाई कंप्यूटर सिस्टम्स। स्टोरेज डिवाइसेस पे जो डाटा स्टोर होता है उस पे हम जो भी एनालिटिक्स करते हैं वो सारे का सारा इसी कैटेगरी में आता है। अगर हम एरियाज ऑफ कंप्यूटर की बात करें तो इसमें सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की फील्ड है, ठीक है, कंप्यूटर साइंसेज की फील्ड्स हैं, डाटा साइंस और एनालिटिक्स है जो लार्ज डाटा सेट्स में से नॉलेज एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बहुत बड़ी फील्ड है आजकल, बड़ा ये बज़वर्ड है और हर जगह पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल हो रहा है। बेसिकली डिजाइनिंग सिस्टम दैट मिमिक ह्यूमन इंटेलिजेंस इनटू मशीन्स, ठीक है, और मशीन्स टेक द सीन फॉर। साइबर सिक्योरिटी है जिसमें सिस्टम्स और डाटा को हम प्रोटेक्ट करते हैं फ्रॉम अटैक एंड अनऑथराइज एक्सेस। फिर नेटवर्किंग है जिसके डिज़ाइन करती है नेटवर्क और मेंटेन कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए। क्लाउड कंप्यूटिंग है, यूज रिमोट सर्वर टू स्टोर, मैनेज एंड प्रोसेस डाटा। ये सारा जो फंक्शनलिटी इसको हम क्लाउड कंप्यूटिंग कहते हैं। देन ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन है, इसमें हम ये स्टडी करते हैं कि जी इम्प्रूविंग यूजर इंटरेक्शन विद द कंप्यूटर्स, के कंप्यूटर्स के साथ ह्यूमंस के इंटरेक्शंस कैसे इंक्रीज की जा सकती है। अच्छा, जहाँ पे अगर हम बात करें कि किस तरह की कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो कंप्यूटिंग प्रोफेशन के अंदर हैं, तो आइए देखते हैं। जैसे सॉफ्टवेयर डेवलपर्स और इंजीनियर्स होते हैं, ये वो लोग होते हैं जो डिज़ाइन, डेवलप और सॉफ्टवेयर को मेंटेन एंड सपोर्ट करते हैं, ठीक है, इसको हम सॉफ्टवेयर डेवलपर और इंजीनियर का ग्रुप कहते हैं। फिर सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं जो बैकएंड है, इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको हम कहते हैं उसको मेंटेन करते हैं, जिसमें सर्वर्स हैं, स्टोरेज डिवाइसेस हैं, नेटवर्क इक्विपमेंट है, कम्युनिकेशंस हैं, प्रोटोकॉल्स हैं, ये सारी चीज़ें सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन में आती है। फिर डाटा साइंटिस्ट हैं जो एनालाइज और इंटरप्रेट करते हैं कॉम्प्लेक्स डाटा को, ठीक है, ये डाटा किसी भी फील्ड का हो सकता है, लाइक एजुकेशन का, हेल्थ का, इंडस्ट्री के किसी भी सेगमेंट का ये हो सकता है। फिर साइबर सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट होते हैं जो प्रोटेक्ट करते हैं सिस्टम्स को और डाटा को फ्रॉम हैकिंग और मालवेयर प्रोटेक्शन, ठीक है। इसके बाद वेब डेवलपर्स होते हैं जो वेबसाइट्स को बनाते हैं और वेब एप्लीकेशंस को बनाते भी हैं और मेंटेन भी करते हैं। फिर एआई रिसर्चर का एक एरिया होता है जो इंटेलिजेंट सिस्टम और अल्गोरिदम्स बनाने में लगे रहते हैं। फिर क्लाउड इंजीनियर्स हैं जो बेसिकली क्लाउड सिस्टम को डिज़ाइन करते हैं और मेंटेन करते हैं और उसकी सपोर्ट देते हैं। फिर गेम डेवलपर्स हैं जो डिज़ाइन करते हैं और क्रिएट करते हैं इंटरेक्टिव वीडियो गेम्स, ठीक है, ये बहुत बड़ी एक इंडस्ट्री बन चुकी है। और फिर आईटी कंसल्टेंट्स होते हैं जो बेसिकली बिजनेसेस को एडवाइस करते हैं कि टेक्नोलॉजी को आप कैसे यूज़ करके अपने बिजनेसेस को इन्हांस कर सकते हैं, अपने प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं। अगर हम देखें कि कौन सी की स्किल्स हैं कंप्यूटिंग प्रोफेशन में, तो दो तरह की स्किल्स होती हैं। एक टेक्निकल स्किल होती है और एक सॉफ्ट स्किल होती है। टेक्निकल स्किल जो है उसमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आती हैं, एल्गोरिदम्स और डाटा स्ट्रक्चर को समझना, फिर टूल्स को जानना जिसमें डाटा बेसिस हैं, क्लाउड प्लेटफॉर्म्स हैं, डेवलपमेंट इन्वायरमेंट्स हैं। फिर प्रॉब्लम सॉल्विंग और डिबगिंग स्किल है कि आप कोड को किस तरह से रीड कर सकते हैं, आप बग्स किस तरह से रिमूव कर सकते हैं, आप कोड को किस तरह से इंटीग्रेट कर सकते हैं। एंड देन लास्टली नॉलेज ऑफ सिस्टम आर्किटेक्चर एंड डिज़ाइन पैटर्न्स, कि जो सैंड बॉक्स सोल्यूशंस हैं उनको यूज़ करके आप रैपिड डेवलपमेंट किस तरह से करते हैं। तो ये सारा जो एरिया है इसको हम टेक्निकल स्किल्स कहते हैं। लेकिन जो सॉफ्ट स्किल्स हैं वो बेसिकली इंटरपर्सनल स्किल्स भी इसको कहते हैं, जिसमें कम्युनिकेशन है, टीम वर्क है, अडेप्टेबिलिटी है, क्रिटिकल थिंकिंग है। ये सारी वो स्किल्स हैं जो एज ए इंडिविजुअल ह्यूमन इंसान के अंदर होती हैं, जैसे कम्युनिकेशन, एक्सप्लेनिंग टेक्निकल कॉन्सेप्ट और नॉन टेक्निकल स्टेक होल्डर। तो इसके लिए कम्युनिकेशन स्किल होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप टीम
کے اندر ایز اے ممبر کام کر رہے ہیں یا ٹیم کو لیڈ کر رہے ہیں تو ٹیم ورکنگ کی اسکل آپ کے اندر بہت ہونی چاہیے، اور آپ کے اندر نئی ٹیکنالوجیز کو سیکھنے میں کے لیے ایک ول ہونی چاہیے، ایک تھرسٹ ہونی چاہیے کہ جی میں نئی ٹیکنالوجی سیکھوں، چیزوں کو میں آگے لے کے جاؤں، نئے ٹولس کو سیکھوں. اینڈ دین کریٹیکل تھنکنگ از ویری امپورٹنٹ. دس از بیسیکلی آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کہ جو میں سیکھ کے پرابلم کے سولوشن ڈیزائن کر سکوں. اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں تو ایجوکیشن اور ٹریننگ جو ہے کمپیوٹنگ میں کس طرح کی ہوتی ہے، اس میں ڈگری پروگرامز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، سرٹیفکیشنز ہوتی ہیں، آن لائن لرننگ ہے اور پریکٹیکل ایکسپیرینس ہوتا ہے. ڈگری پروگرامز بی ایس ماسٹرز یا پی ایچ ڈی لیول کے ہوتے ہیں. سرٹیفکیشنز کے لیے بہت ساری باڈیز ہیں، جس میں گوگل ہے، مائکروسافٹ ہے، امیزون ویب سروسز ہے، ٹھیک ہے. آپ ان کی باڈیز اسی طریقے سے سسکو کی ہے، بہت ساری باڈیز ہیں جو آپ کو سرٹیفائی کرتی ہیں فار دیئر پروڈکٹس اور سروسز اور سپورٹ کے لیے. ان ساری چیزوں کو آپ کیسے سیکھ سکتے ہیں؟ اس کے لیے آن لائن پلیٹ فارمز بھی اویلیبل ہیں، جیسے فیمس پلیٹ فارم کورسیرا ہے، یوڈیمی ہے، ایڈیکس ہے، خان اکیڈمی ہے، ایون لنکڈ ان پہ بھی فری اور پیڈ دونوں طرح کے کورسز ہوتے ہیں. اور پھر یہ سارا کچھ سیکھنے کے بعد آپ کو ایک پریکٹیکل ایکسپیرینس چاہیے ہوتا ہے. اگر آپ فریش ہیں تو آپ انٹرنشپ پہ جاتے ہیں یا کوڈنگ بوٹ کیمپ میں آپ جا کے اپنی ایکسپرٹیز کو یوٹیلائز کرتے ہیں اور سیکھتے ہیں. اسی طریقے سے آپ اوپن سورس پروجیکٹ پہ بھی کام کر سکتے ہیں. تو پریکٹیکل ایکسپیرینس جو ہے یہ ایسے اسٹارٹ ہوتا ہے. اگر ہم ایتھیکل بات کریں تو ایتھیکل کنسیڈریشن جو ہے وہ بیسیکلی ڈیٹا پرائیویسی ہے، سیف گارڈنگ پرسنل انفارمیشن اینڈ اپلیکیشن سسٹم. یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں جو ایتھیکلی کمپیوٹنگ پروفیشن میں ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. دوسری چیز سیکیورٹی ہے، پھر آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے، اس کے علاوہ جو ہے انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے. انٹلیکچوئل پراپرٹی کے کاپی رائٹ، پیٹنٹ، سافٹ ویئر لائسنسنگ کس طرح سے استعمال ہوتے ہیں. پھر انوائرمنٹل امپیکٹ ہے، جس میں انرجی کنزپشن ہے، ڈیٹا سینٹرز ہے، ای ویسٹ ہے. تو یہ ساری کی ساری ایتھیکل کنسیڈریشنز ہیں جن کو یہ کمپیوٹنگ پروفیشنلی جو ہے پروفیشن جو ہے وہ اس کو اڈہیئر کرتے ہیں. اگر ہم فیوچر کی بات کریں کہ کمپیوٹنگ پروفیشن کا فیوچر کس طرح کا ہوگا یا کیسا ہوگا، تو ہم شارٹ ٹرم فیوچر تو پروڈکٹ کر سکتے ہیں، بٹ جس طرح سے تیزی سے ٹیکنالوجی چینج ہو رہی ہے تو لانگ ٹرم تو کوئی بھی بندہ اس کا فیوچر پروڈکٹ نہیں کر سکتا. لیکن پھر بھی اگر ہم ایمرجنگ ٹرینڈ دیکھیں تو کوانٹم کمپیوٹنگ ہے، 5G نیٹورکس ہے، ایج کمپیوٹنگ ہے، آٹونومس سسٹمز ہے، بلاک چینز ہیں، ٹھیک ہے. اگر ہم کوانٹم کمپیوٹنگ میں بات کریں تو اس میں کمپلیکس پرابلم جو ہے اس کو سالو کیا جاتا ہے. 5G ایون 7G نیٹورک ہیز آلسو بن ٹیسٹڈ، ٹھیک ہے. ایج کمپیوٹنگ ہے، ٹھیک ہے. اور آٹونومس سسٹم ہے جس میں سیلف ڈرائیونگ کارز ہیں، ڈرونس ہیں، روبوٹس ہیں، اس پہ کام ہو رہا ہے. بلاک چین ٹیکنالوجی فائنینشیل ٹرانزیکشنز میں یہ بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہے. دس از ویری سیکیور، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے جاب مارکیٹ جو گرو کر رہی ہے وہ سارے سیکٹرز میں، ساری انڈسٹری میں کمپیوٹر پروفیشنز کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی بھی انڈسٹری ہے، ٹیکنالوجی ہے، بزنس ہے، سب میں کمپیوٹر جو ہے اس کی پینیٹریشن بہت زیادہ ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ بہت زیادہ گرو کرے گی. اگر ہم اس سارے کو کنکلوڈ کرنا چاہیں کمپیوٹنگ پروفیشن کو، کہ کمپیوٹر پروفیشن جو ہے از واسٹ اینڈ ڈائیورس، آفرنگ وائڈ رینج آف کیریئرس پاتھ، ٹھیک ہے. نئے جو پروفیشنز ہیں کمپیوٹنگ میں وہ ایوالو ہوتے ہیں، نئی فیلڈز نکلتی ہیں، ٹھیک ہے. اسٹرانگ فاؤنڈیشن بوتھ اینڈ ٹیکنیکل اسکلز از اسینشیل. اگر آپ کے پاس دونوں اسکل نہیں ہے، ٹیکنیکل اور سافٹ اسکل، تو آپ اسٹرگل کریں گے. دونوں کا ہونا آپ کے لیے بڑا ضروری ہے. پھر ایتھیکل جو کنسیڈریشنز ہیں اس پروفیشن میں ان کا جاننا اور اس کو اپلائی کرنا بڑا ضروری ہے. اور دا فیوچر آف کمپیوٹنگ از ایکسائٹنگ ود نیو ٹیکنالوجیز اینڈ ایمرجنگ وچ آر ایمرجنگ ریپڈلی، ٹھیک ہے. نئے بز ورڈ، ٹیکنالوجی، اپ گریڈیشن ان ہارڈ ویئر، یہ ساری چیزوں کے ساتھ اپنے آپ کو سنک رکھنا بڑا ضروری ہے، سو دیٹ کہ آپ ٹیکنالوجیز کے ساتھ سولوشنز بھی لیٹسٹ اور ایڈوانس ڈیولپ کر سکیں. اس کے لیے آئی ول انکریج کہ آپ سیکھیں، ڈفرینٹ فیلڈس کو ایکسپلور کریں، ٹھیک ہے. اپرچونیٹیز کو دیکھیں، اور اپرچونیٹیز میں کس طرح کی جابز آ رہی ہیں، کیسے لوگ سیکھتے ہیں، ان کی ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہے، اپنا اسکل سیٹ ڈیولپ کریں، ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو لرننگ میں ہیلپ کریں گی. تو میرا خیال ہے کہ ہم نے ایک پورا کمپیوٹنگ پروفیشن کو کور کر لیا ہے، اور اس میں آنے والے دنوں میں ہم اس کی مزید آگے ڈیٹیلز ضرور دیکھیں گے زیادہ.